आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद अफजल सिटी इंडिया न्यूज़ में आपका इस्तकबाल करता हूँ। आइए डालते हैं आज की इस अहम खबर पर एक नज़र। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी मानो के डायरेक्टरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन फासिलाती निज़ाम तालीम के एक आला सतही वफ़द ने जारिया तालीमी साल 2026-27 के फासिलाती कोर्सेस में दाखिलों के आगाज़ के सिलसिले में महबूब नगर का दौरा किया। वफ़द ने मुख्तलिफ़ समाजी, तालीमी, अदबी और रिफाही तंजीमों के ज़िम्मेदारान, तालीमी इदारों के सरबराहान, सियासी व समाजी कायदीन और दानिशवरों से मुलाकात करते हुए अवाम में फासिलाती तालीम की अहमियत उजागर करने और ज़्यादा से ज़्यादा तलबा को दाखिलों की तरग़ीब देने के लिए शऊर बेदारी मुहिम चलाई। बाद अज़ां महबूबिया हाल महबूब नगर में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, जिसे मोहम्मद मजहर क़ादरी, असिस्टेंट डायरेक्टर इलाक़ाई मरकज़ बराए फासिलाती तालीम, प्रोफेसर अमान उबैद, प्रोफेसर अब्दुस्समी सिद्दीक़, प्रोफेसर सआदत शरीफ, डॉक्टर मोहम्मद बशीरुद्दीन, प्रिंसिपल कॉलेज ऑफ एजुकेशन व इंचार्ज मानो लर्निंग सेंटर, पालमोर यूनिवर्सिटी महबूब नगर और दीगर मुक़र्रिरीन ने ख़िताब किया। मुक़र्रिरीन ने कहा कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का मकसद मेयारी तालीम को मुल्क के हर तबक़े तक पहुँचाना है, खुसूसन ऐसे तलबा, मुलाजिमत पेशा अफराद, ख़वातीन और देही इलाक़ों के नौजवानों तक जो किसी वजह से बाकायदा कॉलेज या यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल नहीं कर सकते। उन्होंने बताया कि मानो के फासिलाती निज़ाम तालीम के तहत मुख्तलिफ़ डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, अंडर ग्रेजुएट, यूजी, पोस्ट ग्रेजुएट, पीजी और पेशा वाराना कोर्सेस दस्तियाब हैं, जिनमें बीए, बीकॉम, एमए, उर्दू, अंग्रेज़ी, हिंदी, तारीख़, इस्लामियात, सियासियात, माशियात, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, एमकॉम, बी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, मुख्तलिफ़ डिप्लोमा और सर्टिफिकेट प्रोग्राम शामिल हैं। इन कोर्सेस के ज़रिए तलबा अपने रोज़गार या दीगर मसरूफियात के साथ आला तालीम जारी रख सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मानो की डिग्रियाँ यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यूजीसी से मंजूर शुदा और मुल्क भर में मसावी हैसियत रखती हैं, जिसके बायस उनके हामिलीन सरकारी व निजी मुलाजिमतों, आला तालीम और मुख्तलिफ़ मसाबक़ाती इम्तहानात में शिरकत के अहल होते हैं। मुक़र्रिरीन ने आवाम बिलख़ुसूस नौजवानों, ख़वातीन और मुलाजिमत पेशा अफराद से अपील की कि वह इस सुनहरी मौके से फ़ायदा उठाते हुए मानो के फासिलाती कोर्सेस में दाखिला हासिल करें और अपने तालीमी व पेशा वाराना मुस्तक़बिल को मज़ीद रोशन बनाएँ। इस मौके पर दीगर मुआज़्ज़िन शहर मोहम्मद अब्दुल रहीम, सदर मीर महबूब अली फाउंडेशन, मोहम्मद तकी हुसैन तकी, सेक्रेटरी उर्दू डेवलपमेंट कमेटी, मोहम्मद फारूक हुसैन, सदर आलमेवा, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट, कन्वीनर लीगल सेल मिली महाज, मोहम्मद अब्दुल रहीम जर्नलिस्ट, मोहम्मद यूसुफ बिन नासिर कायद कांग्रेस व दीगर मौजूद थे। डॉक्टर मोहम्मद मजहर क़ादरी, असिस्टेंट रीजनल डायरेक्टर, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, सब रीजनल सेंटर हैदराबाद। मैं आप तमाम तलबा से दरख्वास्त करता हूँ कि इस यूनिवर्सिटी को नेमत गनीमत जाने और अपनी मादरी ज़बान में आला तालीम हासिल करने के मौक़ों से फ़ायदा उठाएँ। बेशुमार लोग हैं जो इस यूनिवर्सिटी से फ़ायदा हासिल कर चुके हैं और कई सरकारी और गैर सरकारी मुलाजिमतों में अपना हिस्सा निभा रहे हैं, अपने ख़ानदान का नाम कर रहे हैं, अपने इलाके का नाम कर रहे हैं, अपनी रियासत का नाम कर रहे हैं, अपने मुल्क का नाम कर रहे हैं। बैरून ममालिक भी बहुत सारे तलबा हमारे खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो ये बहुत ही गनीमत मौका है जिसमें अपनी मादरी ज़बान में ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन करने का उनको सुनहरी मौका है डिस्टेंस के तहत। और रेगुलर इम्तिहानात में, रेगुलर कोर्सेस में यूनिवर्सिटी में डिस्टेंस मोड के एडमिशन्स का आगाज़ हो चुका है और इसके मुख्तलिफ कोर्सेस की मालूमात देने के लिए आज हम लोग यहाँ महबूब नगर आए और महबूब नगर के मुख्तलिफ कॉलेजेस में, स्कूल्स में जाकर हमने सबको ये इत्तला दी है कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से यूजी, पीजी के बहुत सारे प्रोग्राम्स चल रहे हैं। मैं प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुस्समी सिद्दीकी अपने दीगर साथियों के साथ आज यहाँ आया हूँ और एक बात जो ख़ास तौर पर मैं बताना चाहता हूँ उर्दू ज़रिए तालीम वाले बच्चों के लिए कि MBA जैसा प्रोफेशनल कोर्स भी मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी उर्दू मीडियम से डिस्टेंस मोड में ऑफ़र कर रही है
اور اس کے لیے AICTE اور UGC وغیرہ کی تمام پرمیشنز لی گئی ہیں، اور ان کورسز میں ایڈمیشن کا طریقہ جو ہے خاص طور پہ MBA میں انٹرنس کے ذریعے ہوگا. تو اس کی اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے 25 اگست ہے. ان کورسز مینیجریل کیپیسٹیز جو ہے ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تیسرا اہم کورس ہے ڈپلومہ ان گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ. آج کل ہمارے بچوں کو گائیڈنس اور کاؤنسلنگ کی بہت ضرورت ہے، اور انڈیویجول جو ہے اٹینشن دینے کی ضرورت ہے ہر ایک بچے کی. یہ ڈپلومہ خاص طور سے ایسے ٹیچرز جو گائیڈنس اور کاؤنسلنگ میں انٹرسٹ رکھتے ہیں اور گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ سروسز دینا چاہ رہے ہیں، وہ یہ ڈپلومہ کر سکتے ہیں. ایک اہم کورس جو انگلش ٹیچرز کے لیے وہ ہے ڈپلومہ ان ٹیچ انگلش. اس میں سکھایا جاتا ہے کہ ٹیچنگ جو ہے انگلش لینگویج کس طریقے سے پڑھائی جائے. ایک اور اہم ڈپلومہ ہے جو ہے ڈپلومہ ان امپلائبلٹی اسکلس. آج کل ہمارے بچے ایجوکیٹڈ تو ہے لیکن وہ امپلائیبل نہیں ہے، اور اس وجہ سے جب یہ بچے جاب مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ان کو امپلائمنٹ نہیں مل رہا ہے. ایسے وقت اگر یہ بچے ڈپلومہ ان امپلائبلٹی اسکلس کرتے ہیں تو اس پروگرام کے تحت ان کے اندر امپلائبلٹی اسکلز. میں پروفیسر محمد سعادت شریف، سینٹر برائے فاصلاتی اور آن لائن تعلیم، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی. مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں داخلوں کے سلسلے میں شہر محبوب نگر کے مختلف مقامات کا دورہ کیے اور مختلف افراد سے بات چیت گفتگو کرتے ہوئے اہم معلومات کو باہم پہنچایا گیا. اس سلسلے میں میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ اردو ذریعہ تعلیم ہے. گریجویشن BA BSc BCom کے ساتھ ساتھ MA کے مختلف کورسز میں داخلے جاری ہیں. اردو ذریعہ تعلیم حاصل کرنے کا ایک بہترین موقع ہے، اور خاص طور پر شہر محبوب نگر کے جتنے بھی اردو حضرات ہیں اس سہولت سے فائدہ اٹھانے کی گزارش کرتا ہوں. ہمارے ویب سائٹ سے مزید معلومات حاصل کرتے ہوئے اگر کسی قسم کے شک و شبہات ہیں تو اس سے بھی دور شک و شبہات کے سد باب کے لیے فون نمبر بھی دیا گیا ہے. اور خاص طور پر پالمور یونیورسٹی میں ہمارا لرننگ سپورٹ سینٹر ہے، وہاں پر بھی آپ اپنے معلومات حاصل کر سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ اس سنہرے موقع سے آپ تمام فائدہ اٹھائیں اور اپنے افراد خاندان کو اس جانب ترغیب دیں کہ داخلے کو یقینی بناتے ہوئے ہمیں ترک تعلیم کرنے والوں کو وہ ترک تعلیم سے روکیں اور تعلیم میں ان کے داخلے کو یقینی بناتے ہوئے ملک کی حوض میں خدمت کرنے کے قابل بنائیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ڈاکٹر بشیر احمد، کوآرڈینیٹر لرننگ سپورٹ سینٹر مانو محبوب نگر، واقع پالامور یونیورسٹی محبوب نگر، آج کی اس میٹنگ میں آپ سے تفصیلات کے بیان کرنے کے لیے میں یہاں آیا ہوا ہوں. ہمارے ساتھ آج حیدرآباد سے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی ریجنل آفس اور ہیڈ آفس سے ذمہ داران تشریف لائے ہیں، جن میں خصوصاً پروفیسر سمیع صدیقی صاحب ہیں، پروفیسر امان صاحب عبید صاحب ہیں، پروفیسر سعادت شریف صاحب ہیں، ڈاکٹر مظہر قادری صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ دیگر عملہ بھی یہاں آئے ہوئے ہیں. آج کا یہ جو پروگرام ہے ایڈمیشن کے سلسلے میں، آج یہ ڈرائیو کے طور پر اویئرنیس پروگرام کے طور پر محبوب نگر کو حیدرآباد سے ٹیم آئی ہوئی ہے. اور میں یہ بتاتے چلوں تمام کے وضاحت کے ساتھ کہ اردو یونیورسٹی 1998 میں قائم ہوئی. یہ ملک کی واحد اردو یونیورسٹی ہے جس میں UG PG ڈپلومہ اور سرٹیفکیٹ پروگرامز چلتے ہیں، اور ذریعہ تعلیم پیورلی اردو میڈیم ہے. اور اس میں خاص طور پر جو اہم کارنامہ اردو یونیورسٹی کا یہ ہے کہ یہاں پر فاصلاتی طرز تعلیم کے تحت ہزاروں طلبہ یہاں پر پڑھ رہے ہیں. اور ہمارے پروفیسر عین الحسن صاحب جو شیخ الجامعہ ہے، ان کا ایک ویژن بھی ہے کہ کم سے کم فیس میں اعلیٰ اور معیاری تعلیم ہر گھر تک پہنچے.